अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपके लिए बहुत खूबसूरत बयान लेकर हाज़िर हुआ हूँ। माशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से आप खैर खैरियत और आफ़ियत के साथ होंगे। माशाअल्लाह अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे। अल्लाह ताला आपकी औलादों को आपके लिए फरमा बरदार बनाए। माशाअल्लाह खूबसूरत बयान लेकर हाज़िर हुआ हूँ। सरेकी ज़ुबान में है। हज़रत अल्लामा मौलाना कासिम ओवैसी साहब आप बावलपुर शरीफ वाले, माशाअल्लाह खूबसूरत बयान है। दिल की गहराइयों से सुने। लाइक कमेंट करना मत भूलें। हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जज़ाकल्लाह खैर व आसनल जज़ा। तो मेरे दोस्तों, जैवेले लजपाल नबी अलैहिस्सलाम दी ज़ाते बाबरकात ये बुलाएंगे तारा खोल के इस टटकाओ चाहे कुछ सारा कोई कुछ ये ओडे वजन की कोई जरूरत करना है। मेरे प्यारे वीरों, मेरे दोस्तों, जैवेले लजपाल नबी दी ज़ाते पाक दा आशिक महबूब को घेनते गया है। बकरियां दे बारे विच मूरी ते काली वदा गुलेंदा है। आदे कुछ महबूब दे हाथ दा कमाल हो से, कुछ मेरी बकरी दा कमाल हो से। सरकार फरमाए यार के को वदा गुले ने आदे मदनिया बूरी काली। फरमा अफसोस यारा मदनी दा दर नसीब थियो अजा बूरी काली वदा गुले नहीं, चोरे वदा चुन नहीं। अदे आ चोरे ना चुन जे नबी दा उम्मती बन पई। अल्लाह वास्ते नबी दे शान को मन घेना। मेरे प्यारे दोस्तों, जिस वेले नबी पाक दा आशिक बकरी घेनते आया, हजूर पाक हाथ फेरे ने बकरियां जो तू हाथ फिरी गए। जै वेले टुरन पिया कुखे विच घा नी मादा, थने विच खीर नी मादा। हजूर फरमाया भाई असा तो अपना वादा पूरा किते, तू जान तेरा अब्बा जान। हुण तल्हार मोढे ते चई वेंदे, अरबी जुबान च शियार पढ़दा वेंदे, जिंदा तर्जमा मुर्शिद फरीद पाक कीते। सरेकी दे आशिक इश्क दे टोबे समंदर दे टोबे कीते। क्या वेंदा दा नंद नमान खीर मौला मार वसाया। नंद नमान खीर मौला मार वसाया। मेरे प्यारे दोस्तों, जिस वेले महबूब दा आशिक टुरिया है, सामने कतार बद के आए खड़े। कौन आए खड़े? यहूदी आए खड़े। आदर बाला तू ते तराने में दा पढ़ दई, तेरी मौत दे कांढे तेरा प्यूडी वही खड़े। अब्बा ते को मरे रे। आदे यार मैं क्यों रोवा, कोई बेवासा ते कोई नहीं। मियां तेरा वारिस कौन है? आदे मैं लजपाला दे लड़ लगिया मेरे तू गम परे रह दे। मैं लजपाला दे लड़ लगिया मेरे तू गम परे रह दे। मेरी आशा उम्मीदा दे सदा बूटे हरे रह दे। बाले केड़े फन नाल बकरिया रजाए नहीं। आदे ना मैं फन का रहा कोई, ना मैनू फन उते ना दे। करम थी पे मुहम्मद दा मेरे वैरी सड़े रह दे। करम थी पे मुहम्मद दा मेरे वैरी सड़े रह दे। करम थी पे मुहम्मद दा आखना ई घर ते करम थे अज नबी दा, ई घर ते फैज थे महबूब दा। करम थी पे मुहम्मद दा यार, करम थे रसूल दा, वरना इमें कोई मिलाद मना सकते। हर एक का हिस्सा नहीं दीदार किसी का, बूजाल को महबूब दिखाए नहीं जाते। करम थी पे मुहम्मद दा मेरे वैरी सड़े रह दे। कदी भी लोड़ नहीं पैदी मैनू दर दर तजावड़ दी। मैं अरबी पीर दा मंगता मेरे पल्लो भरे रह दे। मैं अरबी पीर दा मंगता मेरे पल्लो भरे रह दे। मैं अरबी पीर दा मंगता मेरे पल्लो भरे रह दे।
آدھے بابا تے کوئی ایک گال دسا چاہ پیو بھی ہوں قطارے چاہ کھا کیا دی ہوئے پت آدھے بغض چھڑ دے حسد چھڑ دے بغض چھڑ دے حسد چھڑ دے تیری اس میں بھلائی ہے جڑے من دے نہ عربی نو جہنم وچ سڑے رہ دے جڑے من دے نہ عربی نو جہنم وچ سڑے رہ دے جڑے من دے نہ پنج تن نو جہنم وچ سڑے رہ دے جڑے من دے نہ ولیاں نو جہنم وچ سڑے رہ دے نیازی تینو غم کادا تیری نسبت ہے لاسانی ویسی تینو غم کادا تیری نسبت ہے سیرانی کسے دے ریل جو بن کے قسم رب دی کھڑے رہ دے کسے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عشق دی گال دی اسبال بیٹھا کسے دے رین جو بن کے قسم رب دی کھڑے رہ دے اے پیدا عشق دا یارو یارو اے پیدا عشق دا یارو تے ٹرنے نہ مکدا ہے او منزل نو نہیں پا سکدے جڑے بیٹھے گھرے رہ دے او منزل نو نہیں پا سکدے جڑے بیٹھے گھرے رہ دے او منزل نو نہیں پا سکدے جڑے بیٹھے گھرے رہ دے والدہ دے پتر جی بابا بکریاں دا حال دے آدھے بابا بکریاں دا حال پیچھے پوچھی اج ڈوہن والے تھاں بدلاو وہ ڈاڈا رہ جائے نہیں بابا ڈوہے سے مل پیسے جس نے یہودی برتن چاہتے آیا بکری ڈوہن بیٹھے تھاں بھری گئے پر نبی دے ہاتھ دی کا بکری اجا کہیں نہیں مکی بیا چائے بیا بھری گے بیا چائے بیا بھری گے عاشق واڑی دے بوہے تے مسکرا دے آدھے بابا تیرے کولو دودھ مکنا کہنی اج محلے وچ اعلان کر جے کو دودھ دی لوڑ ہوے ساڈے گھروں لنگر دودھ دا جاری دودھ ڈوہے ولے آدھے بچہ تو خود اعلان کر کوڑے کھڑکے دا ودا آدھا وہ یہودیو سمونا وہ یہودیو رولونا او لنگر وجے انعام دا مدنی دے فیل تمام دا بخرا ہے خاص تے عام دا منکر نہ آیا کیا کرا میرے پیارے جے میں لے آنکھو یہودی برتن چاہتے آئے ڈوہے تے گھر ٹر گئے جڑا یہودی منگر بھرتے منہ لے دا گیا جڑے اندر دودھ وے دا گیا کفر مجا چے دا گیا عشق نبی دا اندر دیرے لے دا گیا سویل جو تھائیے ہے عشق دا جل ہر ہر جا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے پیارے عزیزو سلیل جو تھئیے جس نے آجڑی آیا دیکھ دے یہودے دی قطار لگی کھڑیے پوچھتے ہوئے بال کتھو رہ جائے نہیں بکرا پتہ تو ہی کوئی لگا کھڑا جو کچھ کرنٹ لگا کھڑا ہی نہیں پکا تھی تے پوچھ دے کیوں آدھے وہ بالا خبر نہیں کیڑا گھاٹ رہی بیمارا ونئی گئے راہ کوئی سدھا لئی گئے تر پہ غلام آدھے وہ مار کا
متا سمجھو رجا ہوئن ڈالے یا گھا جا اے رجا ہوئے ہاتھ مصطفیٰ جا کوک دے کھڑنا دن یار ہن کلھا نہ ساکو بردا تے بادا بنائی جو محبوب دا غلام بنائی جو میرے پیارے عزیزو آکھو جے ویلے اگو اگو بال ٹرے پچھو محلے دا محلہ نال ٹرے